सबसे पहले तो मैं अपने सारे दोस्तों तमाम मेहमानों का मशहूर हूँ कि आप सब लोग तशरीफ लाए हैं। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस मसूद साहब जो कि डॉक्टर सैयद आलम मसूद साहब के वफादार हैं ये कर रहे हैं। मसूद साहब जो है ला कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं और एक अरसे से इसको थ्रेट्स मिल रही है, बल्कि संगीन किस्म के थ्रेट्स इसको और इसके फैमिली को मिल रही है। इस सिलसिले में हमने इस सूबे के जो पुलिस के अहकाम हैं उनसे भी मिले हैं, उनको तहरीरन दिया है, जुबानी उनको सब कुछ बताया है, लेकिन उनकी तरफ से रिस्पांस अच्छा नहीं था। ये भी इस किस्म का था जिस तरह की कोई किसी को, और इसको थ्रेट्स दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और शदीद किस्म के थ्रेट्स। इसका वजह सिर्फ ये है कि ये डॉक्टर सैयद आलम मसूद का वफादार है और डॉक्टर सैयद आलम मसूद जो है वो पॉलिटिकल सोशल एक्टिविस्ट है और अरसे से इस मुल्क से बाहर है, इस मुल्क में है ही नहीं। और तैमूर मसूद जो है खुद किसी भी सियासी पार्टी या किसी तहरीक से वाबस्ता नहीं है, न इस किस्म की किसी एक्टिविटी में मुलव्वस है, लेकिन इसके बावजूद इसको थ्रेट्स मिल रही है। ये अपनी बात खुद कर लेंगे, इस पर जो गुजरी है, जो किया है, और जो इसके बाद आपके जो सवालात हैं इंशाल्लाह हम उसकी भी जवाब देंगे और आपसे ये खुद अपनी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सहाफ़ियों और साथियों। जैसे आप सबको पता है कि मेरा नाम तैमूर आलम महसूद है और मैं डॉक्टर सैयद आलम महसूद का बेटा हूँ। पिछले 2 सालों से जब मेरे वालिद साहब इधर थे, हमें कत्ल की धमकियाँ मिल रही थी। उस हवाले से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हमने आज बुलाई है। पिछले 1 महीने से जो धमकियाँ मुझे मिल रही है और मेरी फैमिली को मिल रही है, उन हवाले से मैंने सबको खबर दी है। मैं SSP ऑपरेशंस, CCP पेशावर और SP कैंट से भी मिला हूँ इस हवाले से। SHO तातारा रियाज खान को भी हमने इस हवाले से इतला दी है, लेकिन इस बार वो इसमें कोई संजीदगी नहीं अख्तियार कर रहे हैं। वो इस बार मेरा कोई FIR भी नहीं ले रहे हैं। 30 सितंबर को मुझे कॉल मौसूल हुई है कि आपको हम जिंदा नहीं छोड़ेंगे, ना आपके ख़ानदान को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। ना मेरे ख़ानदान की किसी से कोई ज़ाती दुश्मनी है, ना मैं किसी तहरीक का हिस्सा हूँ, ना मैं किसी पार्टी का हिस्सा हूँ। मैं लॉ का स्टूडेंट हूँ, 3rd ईयर का स्टूडेंट हूँ। मुझे ये धमकियाँ जो मिल रही हैं वो सिर्फ इसी वजह से मिल रही है कि मेरे वालिद डॉक्टर सैयद आलम महसूद पख्तूनों की हकूक़ की बात कर रहे हैं। वो अपने वसाइल और हक़ मलकियत और हकीमियत की बात कर रहे हैं। मुझे पता नहीं कि इस बार इस केस में पुलिस इंटरेस्ट क्यों नहीं ले रही है। मैंने बहुत बार इनको कहा, वो मेरे इस बार FIR भी नहीं ले रहे हैं। तो मैं इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए अपने कौम को ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूँ, साहब से भी ये कहना चाहता हूँ कि मेरा पैगाम आगे पहुंचाएं और मेरे इस हवाले से मेरी मदद करें। मैं जब भी घर से बाहर जाता हूँ मुझे बिना नंबर प्लेट की गाड़ियाँ फॉलो करती है। मुझे पता नहीं वो लोग कौन है और मुझसे क्या चाहते हैं। एक बार मेरे घर के गेट के बाहर भी नंबर प्लेट समेत गाड़ी आई है। वो हमारे घर के बंदे से बाहर पूछ रही हैं, वो रिकॉर्ड बहुत सारे FIR, स्क्रीनशॉट, मैसेजेस के सब कुछ मैं अपने साथ लाया हूँ, आप सबको मिल जाएंगे। FIR की कॉपियाँ, CCTV फुटेज भी है मेरे साथ। वो मेरे बंदे से पूछती है कि डॉक्टर साहब किधर है, इसका बेटा किधर है, हम इनको जिंदा नहीं छोड़ेंगे। जब हमारा बंदा गाड़ी के पास गया तो वो गाड़ी भगा के ले गया। गाड़ी स्ट्रीट के एंड में खड़ा हुआ है। तो ये गाड़ी का नंबर RX456 करोला गाड़ी है, मैंने पुलिस को दी है। लेकिन मैं ये नहीं समझता हूँ कि 9 महीनों से पेशावर की पुलिस एक इस्लामाबाद रजिस्टर गाड़ी नहीं मालूम कर सकती है। अगर ये गाड़ी मालूम नहीं कर सकती तो ये मुझे क्या तहफ़्फ़ुज़ देंगे, मेरे घर को क्या तहफ़्फ़ुज़ देंगे। ये मैं मुतालबा करना चाहता हूँ अपने कौम से, इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए सबको ये पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ कि
ہمیں سیکیورٹی دی جائے کہ ان مجرموں کو گرفتار کیا جائے. اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو میں مجبوراً عدالت جاؤں گا. ہم ہائی کورٹ کے ذریعے اپنا آواز پہنچائیں گے. اگر پھر بھی کچھ نہیں ہوتا ہے تو پھر میں یہ صاف کہنا چاہتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار پاکستان کی ریاست ہوگی اور یہ سارے ادارے, پولیس, انٹیلیجنس ادارے, یہ سب ہوں گے اس کے ذمہ دار. یہ کل پریس کانفرنس کی بکنگ کی تھی تو مجھے کل میسیجز ملے کہ تم ہمارا پریس کانفرنس کے ذریعے کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو. یہ اسکرین شاٹس وغیرہ سب موجود ہے کہ تم ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہو اور جو تمہارے ساتھ ہونا ہے وہ ہوگا. اس سے سید عالم محسود بھی, اس کو بھی پتہ چل جائے گا اور ساری قوم کو بھی پتہ چل جائے گا. تو میں نہیں سمجھتا ہوں یہ کون ہے. مجھے ایک بات میں بھول گیا, وہ بھی کہہ دوں گا. مجھے اسی 2 ہفتے پہلے پولیس اسپیشل برانچ کی طرف سے کال آئی ہے کہ تمہیں خطرہ ہے, تمہارے گھر کو خطرہ ہے, تم گھر سے باہر نہ نکلو, تم پولیس کو بولو. تو اسپیشل برانچ کو اگر پتہ ہے کہ مجھے خطرہ ہے تو وہ مجھے تحفظ کیوں نہیں دے رہے؟ اگر ان کو اتنا علم ہے, وہ نہ تحفظ دے رہے ہیں, نہ میری FIR کاٹ رہے ہیں, نہ ہمیں حفاظت دے رہے ہیں, تو ہم کریں تو کریں کیا؟ یہی مطالبہ ہے کہ ہمیں تحفظ دیا جائے اور مجرموں کو گرفتار کیا جائے. شکریہ. یہ ریکارڈ جی سب ساتھ لائے ہوں. یہ CCPO کو جب ہم نے یہ تھریٹس وغیرہ ہیں, یہ گاڑی, یہ وہ گاڑی ہے جو ہمارے گھر کے سامنے آئی تھی. یہ وہ میسیجز ہیں جو کل مجھے موصول ہوئے ہیں. یہ وہ میسیجز جو مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں. اس نمبر سے کال آتے رہتے ہیں مجھے. وہی مختلف نمبرز ہیں جو کبھی ایک لوکیشن دیتے ہیں, کبھی دوسرا وہ دیتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کہ کون ہے. یہ مجھے میسج ملا تھا کہ تمہارے گھر ہم نے 2 بار خط کے ذریعے پیغام پہنچایا ہے لیکن آپ نے کوئی جواب نہیں دیا ہے. لیکن مجھے ایسا کوئی خط نہیں ملا ہے کہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں. یہ مجھے تاتارا پولیس اسٹیشن سے ایڈوائزری نوٹس بھی ملا ہے کہ اپنی سیکیورٹی زیادہ کرو, باہر جب گھوما کرو خیال کیا کرو. یہ مجھے ایڈوائزری نوٹس دے رہے ہیں لیکن مجھے تحفظ نہیں دے رہے ہیں. یہ دوسرا ان کا ایڈوائزری نوٹس تھا جو ان لوگوں نے مجھے دیا تھا, لیکن پھر وہی بات, تحفظ نہیں دے رہے ہیں. یہ میری FIR کی کاپی ہے جو میں نے پچھلے سال تاتارا پولیس اسٹیشن میں کی تھی, لیکن پچھلے 1 سال سے مجرموں کا کوئی پتہ نہیں کہ یہ لوگ کون ہیں, کہاں سے ہیں. یہ اسی پولیس اسٹیشن میں میرے والد صاحب کا FIR ہے, ڈاکٹر سید عالم محسود کا FIR ہے, لیکن ابھی تک 2 سال سے اس کا بھی کچھ پتہ نہیں چلا. یہ میرے والد صاحب کو SP کینٹ پشاور کی طرف سے ایڈوائزری نوٹس ملا تھا کہ آپ کی زندگی کو خطرہ ہے, آپ احتیاط کریں. یہ سب باتیں, یہ سب ڈاکومنٹس آپ کے سامنے ہیں. تو ہم نہیں سمجھتے ہیں کہ جب میرے والد صاحب ادھر تھے وہ جلسہ کر لیتے تو ان پہ FIR بہت آسانی سے کٹ جاتا تھا. جب ان کی گرفتاری کے لیے پولیس آئی تھی تو 15-20 موبائل آ گئی تھی, وہ کہاں سے آئی؟ اور جب ہماری سیکیورٹی کی بات ہوئی تو ایک پولیس کا رائڈر بھی نہیں آتا ہے ہمارے گھر کی طرف. تو یہی مطالبہ ہے کہ مجرموں کو گرفتار کیا جائے اور ہمیں تحفظ دیا جائے. اور اگر جو کچھ مجھے, میرے گھر والوں کو جو کچھ نقصان پہنچا اس کی ذمہ داری یہی پولیس ہوگی, یہی پاکستان کی ریاست ہوگی اور انٹیلیجنس ادارے ہوں گے. شکریہ. آپ کی رہائش گاہ اعتماد میں؟ جی جی.
ڈاکٹر صاحب آج کل آؤٹ آف کنٹری ہیں؟ جی جی وہاں پہ شاید کوئی ایکٹیویٹیز ہوگی جس وجہ سے پھر آپ نہیں جی فی الحال کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہے، اپنی طبیعت تھوڑی بیمار ہے علاج کے لیے جی جی ٹھیک ہے صحیح آپ کی بات واضح اگر آپ ذرا نہیں کریں Any question? No.